बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मज़ीद एक्सक्लूसिव अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हैं। नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे अपनी तमाम तर गुफ्तगू के साथ इसराइल के अंदर, फ़लस्तीन के अंदर इसराइल की तमाम तर बम्बार्डमेंट जारी है। बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका है, यकीनन आप मीडिया के अंदर देख रहे हैं, तमाम अपडेट्स आपकी खिदमत में आ रही हैं। इस सिलसिले में भी हम बात करेंगे, लेकिन हम आपको ये बताते चलें, इस वक्त पाकिस्तान में कंपनी यानी पाकिस्तान की आर्मी, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की मौजूदा गवर्नमेंट या आने वाली गवर्नमेंट, इनका इसराइल के हवाले से क्या मौक़िफ़ है, इन पर इसराइल की किस तरह की नवाज़शात चल रही हैं और ये इन तमाम पहलुओं को किस तरह और किस रंग में देख रहे हैं, इस पर बात करेंगे। जहां एक तरफ फ़लस्तीन लहू लहू हो रहा है, उस हवाले से बात करेंगे। नाज़रीन, डिटेल आपके सामने रखेंगे, इस वक्त मुख्तसर सी बात करेंगे आपसे। सबसे पहले आपको बताते चले नाज़रीन, एक नई डॉक्यूमेंट्री पाकिस्तान में तैयार की जा रही है। ये डॉक्यूमेंट्री ISPR की तरफ से नाज़रीन तैयार की जाएगी। इसका बुनियादी मकसद ये है कि इमरान खान साहब यानी PTI को डीफेम करना है। इससे पहले भी नाज़रीन ISI के साइबर डिवीजन ने एक डॉक्यूमेंट्री तैयार की थी, जिसकी रूह से ये सूरत हाल थी कि पूरे मुल्क में वो चलाई गई, मगर वो तो फ्लॉप हो गई। नाज़रीन, इसके साथ साथ अब एक नया ट्रेंड भी साइबर डिवीजन ने एक थर्ड क्लास और दलालों वाला काम शुरू कर दिया। निहायत अफसोस का मकाम है, डिफरेंट लड़के और लड़कियों को चलाया गया। कोशिश की गई PTI के लोग सोशल मीडिया में या जहां जहां पर भी अवेलेबल हैं, उनको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी जाए, उनकी डिटेल हासिल की जाए, उन पर शिकंजा कसा जा सके, उन पर चूड़ी कसी जा सके और उनको गिरफ्त में लाया जा सके। बहरहाल किसी भी मुल्क में ये नहीं होता, मगर हमारे मुल्क में ये हो रहा है। और इसके साथ साथ नई डॉक्यूमेंट्री के अंदर गुमान किया जा रहा है कि इसमें जनरल फैज़ हमीद साहब का भी बयान होगा, जनरल बाजवा साहब भी इसके अंदर होंगे और इम्कान ये है इमरान खान और दीगर लोगों को भी इसमें शामिल किया जाएगा। इस डॉक्यूमेंट्री में जनाब साहब प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान का भी क्लिप डाला जा रहा है। इस डॉक्यूमेंट्री का मकसद इलेक्शन से 1 से 2 माह कबल मीडिया पे चलाना, पूरी दुनिया को दिखाना और नून लीग को देना, ताकि उनका बयानिया और मौक़िफ़ मजबूत हो सके। नाज़रीन, ये तमाम शाखसाने इसराइल के साथ मिल रहे हैं और इनकी कोशिश ये है कि इसराइल के हवाले से जो इन पर नवाज़शात की जा रही हैं, इमरान खान पर जो इस वक्त मुकम्मल प्रेशर डाला जा रहा है, उसका बुनियादी मकसद यही है कि खान साहब को लताड़ना और एक नुक्ते पर लाना। नुक्ता ये है कि इसराइल की रकम बजरिया सऊदी अरबिया होगी, जो वसूल की जाए, मुल्क को आगे बढ़ाया जाए, कुछ दो और कुछ लो का बयानिया लेकर चला जाए। मगर इस वक्त सूरत हाल ये हो चुकी है, खान ने मानने से इनकार कर दिया है। दूसरी तरफ अगर आप नाज़रीन देखें, इस तरह इसराइल और फ़लस्तीन का जो टाकरा हो चुका है नाज़रीन, हमास ने मुकम्मल तौर पर अटैक कर दिया। जिन लोगों ने अटैक किया है, आपने देखा होगा एक इंतहाई तख्लीकी अंदाज में, क्रिएटिव वे में अटैक किया गया है और इस सूरत हाल के अंदर ये सूरत हाल रही। अब तक की जो खबरें हैं, 500 से ज़्यादा नाज़रीन 500 से ज़्यादा इसराइलियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये पहली बार हो चुका है। दूसरी बात यह है, अफसोसनाक खबर आपको बताएं, गुज़श्ता दिनों रात गए चाइना मिलिट्री का एक वफद चिकलाला एयरबेस पर तशरीफ़ लाया। वो कंपनी से उन्होंने मुज़ाकरात किए, क्योंकि नाज़रीन जो हमने दीगर प्रोग्रामों में आपसे तज़किरा किया था कि गवादर के अंदर जो हमने कैफियत बनाई थी वो आपके सामने थी। गवादर के अंदर जहां आपके इस वक्त सफारतकार पाकिस्तान में अमेरिका के तशरीफ़ ले गए, उस हवाले से उनसे बहुत ज़्यादा कंसेंसस हैं। वो क्लियर कट जवाब मांगने के लिए आए हैं पाकिस्तान में, हमें बताया जाए पाकिस्तान अमेरिका के साथ है या चाइना के हमरा खड़ा होता है। नाज़रीन, साथ साथ आपको बताते चलें, इस सूरत हाल में मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी मुतालबा कर दिया है इमरान खान को आज़ाद किया जाए। हम आगे आपको बताएंगे इमरान खान की आज़ादी का फजलुर रहमान साहब ने क्यों कहा है, क्योंकि उनकी ज़ाती सियासत इस वक्त डंप हो चुकी है। नाज़रीन, इसके साथ साथ आपको बताते चलें, जदीद तरीन जंगी तैयारों से इस वक्त इसराइल ने अटैक किया है और लगभग आपको बताते चलें, बिल्डिंगों के अलावा अब की तादाद जो है मोहतात अंदाजे के मुताबिक और हमारी मालूमात के मुताबिक 1000 से ज़्यादा लोग शहीद या हलाक हो चुके हैं, 3000 से ज़्यादा लोग घायल हैं, ज़ख्मी हैं और उनमें से 2000 की हालत इंतहाई तशवीशनाक है। मगर इसी असना में देखें, हमास की तरफ से 5000 से ज़्यादा मिसाइल दागे गए और उसके साथ साथ इस वक्त ड्रोन के जरिए हमला किया गया। इस वक्त पूरी दुनिया की बरादरी सामने आ चुकी है। अमेरिका अपना बहरी बेड़ा ला चुका है, इसके अंदर बीच में मुकम्मल हिमायत का ऐलान अमेरिका ने इसराइल के हक में किया। मगर इस वक्त सूरत हाल मजीद दिगरगुं उस वक्त बन जाती है नाज़रीन, जिस वक्त हमास के हवाले से पूरी मुस्लिम दुनिया खामोश है। यहाँ देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ प्यूटन ने बयान दिया और शी जिनपिंग ने दिया, जो चाइना के हवाले से था, यानी जो ला दीन है वो फ़लस्तीन रियासत की बात कर रहे हैं, मगर हमारे मुल्क से किसी भी
طرح کی مؤثر آواز نہ اٹھی اور نہ ہی چلی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں، نتنیاہو نے ایک بیان دیا ہے کہ اسرائیل کے خلاف اس طرح جانے کی ایک قیمت ہے جو چکانی پڑے گی، یقینی طور پر یہ سخت قیمت ہوگی جو چکائی جائے گی۔ ہم اپنے اگلے پروگرام میں آپ کو ڈیٹیل سے بتائیں گے اس قیمت اور خمیازہ کیا ہے، یہ جنگ کیوں پلانٹ کی گئی، کیوں مسلط کی گئی، کیوں لائی گئی۔ اب اس کے ساتھ ساتھ صورتحال مزید دیگر گوں ہو گئی ہے۔ سعودی عربیہ جو انتہائی قریب ترین تھا اس وقت MBS کے اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے، ہم نے پہلے بھی بتایا تھا امریکہ کو جو شرائط دی گئیں ان میں یہ تھا کہ مکمل طور پر سعودی عربیہ کی سیکیورٹی کو مد نظر رکھا جائے، تا حیات دی جائے، مگر اسرائیل کا یہ کہنا تھا ہم کسی طرح کی سیکیورٹی اور شرائط کو ماننے سے انکاری ہیں۔ اب یہ ہم معاملات بھی بہت دور چلے گئے ہیں حالات کے مطابق۔ ناظرین، یہ گیم ایسے لگ رہا ہے کہ جان بوجھ کر سجائی اور بنائی گئی ہے، کیونکہ ہم اس بات کو اگلے پروگرام میں بھی لے کر آئیں گے۔ جو ویپن، جو اسلحہ یوز ہوا ہے وہ کمپنی کی طرف سے، وہ اسلحہ جو یوکرین میں دیا گیا تھا۔ ناظرین، یوکرین گورنمنٹ نے وہ صورتحال یہ بنائی، وہی اسلحہ حماس کو بیچا۔ آپ حیران ہوں گے بلیک مارکیٹ میں جن کا ہولڈ ہے وہ آلریڈی اسرائیلیوں کا ہے۔ آپ دوسرے لفظوں میں یہ سمجھیں، پاکستانی اسلحہ یوکرین کی طرف، یوکرین کے ذریعے حماس کے پاس بلیک مارکیٹ کا اسلحہ بذریعہ یوکرین حماس کو دیا گیا اور پھر ان کے ذریعے اپنے ملک پر اٹیک ہوا۔ ناظرین، کچھ لوگ اس بات کو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یقیناً اسرائیل نے ایسی کوشش نہیں کی ہوگی۔ ہم ان کو بتاتے چلیں، جہاں ٹوئن ٹاور کا ایشو ہو سکتا ہے، پوری دنیا کو لایا جا سکتا ہے، پاکستان جیسے ملک میں OGD کیمپ سے لے کر اب تک کے تمام سانحات کے اندر ہماری کمپنی بم بلاسٹنگ میں ملوث ہو سکتی ہے، تو پوری دنیا میں یہ ہو جانا کوئی معمولی یا چنبے کی بات نہیں ہے۔ بہرحال اب حالات جو بگڑ رہے ہیں اس کے اثرات پاکستان پر دور رس ناصل ہوں گے، اور ان اثرات میں پاکستان کو بڑی اچھی طرح سوچنا ہوگا، کیونکہ یہ جنگ یہاں نہیں رکے گی۔ اس کے اندر کئی ممالک آ چکے ہیں، پاکستان کا رول انتہائی اہم ہو چکا ہے۔ ناظرین، 110 سال میں سے 74 ممالک کی انوالومنٹ اس وقت اس کے اندر ہو چکی ہے۔ ناظرین، 74 ممالک کی انوالومنٹ ہو چکی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں، کئی ملکوں کی معیشت جنگوں کے ذریعے چلتی ہے۔ اب نتنیاہو کے خلاف جو سٹرائک ہو رہی تھی وہ ممکن نہیں رہ گئی، کیونکہ عدالتیں پیچھے جا چکی ہیں اور آگے جنگیں آگے آ چکی ہیں۔ اس لیے ہم نے پہلے بھی بات کی، آپ اگر کبھی غور کریں، امریکہ کا بجٹ، ڈیفنس بجٹ 816 ارب ڈالر سے زیادہ کا ہے۔ وہ کس بنیاد پر ہے؟ اسی بنیاد پر ہے مختلف ممالک سے جنگیں لڑنا اور ان کو لے کے چلنا۔ اگر صورتحال مزید دیگر گوں ہو رہی ہے، آنے والے دنوں میں ناظرین آپ دیکھیں گے کہ صورتحال پاکستان میں بھی آپ کو بگڑتی ہوئی نظر آئے گی۔ تیل کا کرائسس آپ کو قریب ترین نظر آئے گا، جس کے غالب از امکان ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلے، ہم نے ابتدا میں بتایا فضل الرحمان صاحب کی خواہش تھی کہ میاں نواز شریف، عمران خان کو ریلیز کیا جائے۔ اب یہ خواہش میاں نواز شریف صاحب بھی کر رہے ہیں، کیونکہ ناظرین عوام ان کو پذیرائی دینے کے لیے قطعی تیار نہیں ہے۔ اور کل جو لاہور ٹھوکر نیاز بیگ کے اندر جلسہ ہوا، اسے آپ جلسہ مت کہیے، اسے دعوت ولیمہ سمجھیے۔ ولیمے پر آئے ہوئے لوگ، اکٹھے کیے گئے لوگ سمجھیے، کیونکہ بیانیہ تو کچھ تھا نہیں کچھ کر سکتے۔ آپ کو بات کے آخر میں بتاتے چلیں، کچمبے کی بات، باقر نقوی صاحب ہیں ہمارے جسٹس لاہور کے ہائی کورٹ کے، انہوں نے مطالبہ کیا کہ ان کے صاحبزادے نے، جن کا نام ڈاکٹر سید محمد علی ہے، دورہ امریکہ کرنا ہے، سرکاری پروٹوکول دیا جائے۔ آپ اندازہ لگائیے ہم کس قسم کی بنانا سٹیٹ ہیں۔ ہمارے ملک کا ایک جسٹس فیصلہ کرتا ہے کہ اس کے بیٹے کو سرکاری پروٹوکول دیا جائے، کیوں نہ دیا جائے ناظرین؟ کیونکہ مریم نواز کے کیسز ہوں، شہباز شریف کی برطانیہ کی اجازت ہو، نواز شریف کا پینما کے حوالے سے کیس ہوں، یہ سارے کیسز کو باقر نجفی صاحب نے ہی ڈیل کیا ہے۔ یقیناً اس ڈیل کے نتیجے میں کچھ حاصل وصول بھی ہوگا۔ اور اگلی بات آپ کو آخری بتاتے چلیں، نیب کے اندر انتہائی افسوسناک عمل یہ ہے کہ ریٹائرڈ بریگیڈیئر انٹیلیجنس کے لگائے جا رہے ہیں جو اس وقت انویسٹیگیٹ کریں گے۔ پھر نوجوانوں سے کہہ دیجئے تعلیم نہ حاصل کریں، جائیں ملکوں میں، کسی اور ملک جانا ہے یا پاکستان یا کہیں بھی، جب آپ اپنے ریٹائرڈ لوگوں کو ہی نوازشات کرنی ہے اور ان کو یہ آگے لے کر بڑھنا ہے، انتہائی افسوس کا مقام ہے۔ دوسری طرف آپ کے ساتھ خبر شیئر کریں گے، آزاد کشمیر میں جو سول نافرمانی کی صورتحال بن چکی ہے، یہ کسی طرح بھی پاکستان کے حق میں نہیں ہے۔ ناظرین اس وقت صورتحال یہ ہے، وہاں کے لوگ آوازیں اٹھا رہے ہیں اور آوازیں کس رہے ہیں کہ ہمارے ملک کو علیحدہ کیا جائے، ہمیں بہتر تھا کہ اس سے زیادہ اچھا تھا کہ ہمیں انڈیا کے ساتھ ہی آپ کھڑا کر دیتے، ہم آپ کے ہمراہ کھڑے نہ ہو سکتے۔ ناظرین اس وقت پاکستان میں حالات انتہائی دگرگوں ہو چکے ہیں۔ اس تمام معاملات میں کمپنی نے مکمل خاموشی اختیار کر لی ہے۔ ان کا خاموش ہونا اس بات کی آگہی ہے کہ یہ مکمل اسرائیل کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، کسی قسم کی اپوزیشن کی طرف سے بھی کوئی بیان نہیں دیا گیا۔ ناظرین مزید اپڈیٹس جیسے بھی آتی رہیں گی ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔